टीवी वन के निहायत दिलचस्प ड्रामों और एंटरटेनमेंट से भरपूर शोज किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। Please join me in welcoming नीलम मुनीर। मुझे वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात इसलिए लगी कि a lot of young girls who want to be a part of the industry, उनको इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं अक्सर कि ये इंडस्ट्री ऐसी है, एक्टर नहीं बनना। और बहुत ये भी एक्टिंग है जो आप अभी इस वक्त कर रहे हैं, isn't it? ये नहीं, ये तो दिस इज माय ट्रू सेल्फ नीलम। Really? हाँ, मैं ऐसे ही हूँ। You're happy to be here? या मैं तो टीवी वन पे हमेशा आने के लिए बहुत खुश होती हूँ, बहुत मज़ा आता है। सीमा जी बहुत प्यार करती हैं, हम सब उनकी बहुत इज्जत करते हैं। थैंक यू। नहीं मिले मुझे वो अपॉर्चुनिटीज, मौके नहीं मिले। ओके क्यों? शो के एंड में पता चलेगा। और जब आप अपने ड्रामे की एपिसोड देख रही होती हैं तो आप अपने को स्टार्स को भी देख रही होती हैं, उनकी परफॉर्मेंस को भी। मुझे सिर्फ ये होता है कि मैंने क्या किया है, आपको अपने काम से या उसके बाद फिर मैं एक डायरेक्टर को मैसेज करती हूँ। हाँ, वो आई एम सॉरी बट आपकी टीम ने स्पॉइल कर दिया वह सबके लिए। क्या आपको क्या पता चला? व्हाट इज इट? अब मैं बता दूं? नहीं, वो फिर अगर वो हुआ तो इतना ही इश्क का भूत है इसमें, तो शादी करवा दो इस। जब इस तरह का नेगेटिव फीडबैक आता है फिर या ट्रोलिंग होती है, उसको आप कैसे डील करती हैं? सो यू आर सिंगल? नीलम इज सिंगल। मेरी आज की गेस्ट है नीलम मुनीर, और इससे पहले कि मैं उन्हें यहाँ पे दावत दूँ और उनकी मुलाकात आपसे कराऊँ, एज ऑलवेज आई लाइक टू शेयर अ फ्यू फैक्ट्स अबाउट माय गेस्ट। बचपन से ही पढ़ाई में वो बहुत अच्छी थी, हमेशा फर्स्ट सेकंड पोजीशन लेके आती थी, लेकिन मुझे ये पता चला है कि बचपन से ही उनको एक्टर बनने का शौक था। एक्टर वो बन गई। इट्स बिन 11 years सिंस नीलम हैज़ बीन पार्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री। बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं, उनकी खूबसूरती की बहुत तारीफ़ होती है, उनके प्रोजेक्ट्स की भी बहुत तारीफ़ होती है, कुछ प्रोजेक्ट्स को मिक्स रिव्यूज़ भी मिलते हैं। तो आज हम नीलम से इन सारे मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे, कुछ जो उनके करियर में कंट्रोवर्सीज हुए हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे, और नीलम के आने वाले प्रोजेक्ट्स कौन से हैं उसके बारे में भी कोशिश करेंगे कि आपको भरपूर इंफॉर्मेशन दें। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज जॉइन मी इन वेलकमिंग नीलम मुनीर। अस्सलाम वालेकुम नीलम, प्लीज हैव अ सीट। ओह थैंक्स। म्यूजिक तो बड़ा अच्छा लगा है आपने। अच्छा है ना? Yeah, बस हमने चेंज किए हैं कुछ चीजें रिसेंटली अभी। अच्छा, ओके गुड। आप आने वाली थी, चेंज जरूरी है। चेंज जरूरी है। आप आने वाली थी तो हमने सोचा कि हम कुछ डिफरेंट करें अब आहिस्ता आहिस्ता। थैंकफुली कैसी आई लाइक इट। बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? यू हैप्पी टू बी हियर? या मैं तो टीवी वन पे हमेशा आने के लिए बहुत खुश होती हूँ, बहुत मज़ा आता है। सीमा जी बहुत प्यार करती हैं, हम सब उनकी बहुत इज्जत करते हैं। थैंक यू फॉर कमिंग। नीलम, मैंने अभी रिसेंटली आपका एक इंटरव्यू पढ़ा अच्छा। मैंने, आई थिंक यू गेव अ वीडियो इंटरव्यू, मैंने पढ़ा, मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात लगी। उसमें आपने बोला कि यू कम फ्रॉम अ वेरी कंजर्वेटिव फैमिली। अब मुझे आप करेक्ट करेंगी कि, क्योंकि मैंने आपको बोलते हुए नहीं सुना, मैंने ये पढ़ा, तो आपने एक्चुअली ये बात की है या नहीं की, where apparently you said that your sisters aren't even allowed to put up their pictures. No, it's not कि it's not allowed, मतलब उन्होंने अपने अकाउंट को प्राइवेट ही रखा हुआ है, पब्लिकली नहीं रखा हुआ। ठीक है। और इट्स नॉट कि मतलब कि कोई पाबंदियां हैं या मना है, इस वजह से हर एक की अपनी चॉइस है। सो या मुझे वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात इसलिए लगी कि a lot of young girls who want to be a part of the industry, उनको इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं अक्सर कि ये इंडस्ट्री ऐसी है, एक्टर नहीं बनना। बट माशाल्लाह यू बीन वर्किंग फॉर 11 years एंड यू एज अ मैटर ऑफ फैक्ट स्टार्टेड एज अ चाइल्ड स्टार। सो आपकी जर्नी जो आप जैसे बता रही हैं कि कंजर्वेटिव एक बैकग्राउंड से थी, तो वो पहली मोमेंट जब आपने ये डिसाइड किया कि मैंने एक्टर बनना है, वाज इट चैलेंजिंग या आसानी से हो गया सब? नो, आई मीन मेरी फैमिली से मुझे अलाउ था, तो मैं इंडस्ट्री में हूँ और उनकी दुआएं हैं और मेरे साथ हैं, तो ऐसा कभी भी नहीं था कि मना है। जब मैंने काम करना शुरू भी किया तो मेरी फैमिली से मेरे साथ बहुत सारे लोग भी जाते थे। समटाइम्स मेरे फुप्पा चले गए, कभी मेरी फुप्पी चली गई, खाला, मेरी 3-4 खाले मेरे साथ सेट पे, मतलब अलग अलग ड्यूटीज़ लगती थी, क्योंकि अम्मा जो वो बिज़ी भी होती थी, दूसरी भी बहनें, उन्हें भी टाइम देना होता था, और अम्मी मेरे साथ जाती थी। मैंने आज भी जब मैं प्रोजेक्ट के लिए कहीं बाहर जाती हूँ या वैसे ही घूमने फिरने के लिए भी, तो मेरी मदर हमेशा मेरे साथ होती है, विच मीन्स कि मुझे अलाउ था तो मैं इस इंडस्ट्री में हूँ, अगर नहीं होता तो फिर मैं नहीं होती। और जहाँ तक बात है कि फैमिली, जैसे कि आपने कहा कि अलाउ करती, मैं हमेशा ये बोलूँगी कि हमेशा अपने बड़ों की बात सुननी चाहिए और समझना चाहिए। जो आपके पेरेंट्स, जो आपके बड़े आपसे कहते हैं, उस पर अमल करना चाहिए। अपनी चॉइसेस ठीक है, इंसान ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहता है और बहुत बनना चाहता है, और अल्लाह ताला
اس کو کامیابی دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو لڑائی جھگڑے, کسی کو ناراض کرنا کبھی بھی آپ کا ایم نہیں ہونا چاہیے. فیملی کو ہمیشہ ساتھ لے کے چلنا چاہیے. اگر مجھے بھی منع ہوتا تو پھر شاید میں بھی نہیں کرتی. تو اٹس لائک دس. اور انڈسٹری کی جہاں تک بات ہے, اب تو آپ دیکھیں کہ اتنی ساری ایپس ہیں جس میں آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگ اس میں ایکٹنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں اور بہت کچھ آ رہا ہوتا ہے. سو اٹ ٹوٹلی ڈیپینڈز, ہر ایک کی اپنی چوائس ہے. سو ہو ڈسکورڈ دیٹ ٹیلنٹ ان یو انیشلی؟ میں بہت بچپن کی بات کر رہا ہوں, دیٹ یو کین بی این ایکٹر. واز اٹ یور سیلف؟ کسی دن آپ کو ریئلائزیشن ہوئی کہ یار میں ایکٹر بن سکتی ہوں, یا کسی نے دیکھا آپ کے اندر, کسی بڑے نے شاید بولا ہو کہ بیٹا تمہارے اندر تو بڑا ٹیلنٹ ہے, تم ایکٹر بنو گی ایک دن؟ ہاں, یہ تو مجھے لوگ بولتے تھے, لائک میری فیملی میں بھی. اور وہ اس وجہ سے کیونکہ مجھے خود بھی بہت زیادہ شوق تھا ایکٹنگ کرنے کا. ہم سب ساری لڑکیاں اس سے بہت زیادہ ریلیٹ کریں گی کہ اپنی ٹیچر کی ایکٹنگ کرنا, ویسا بیہیو کرنا. ہاں, لیکن لڑکیوں کا اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ مہندی میں سب سے آگے رہنا, کہ فنکشن ہے, حیا, سو وہ تھا میرے اندر. تو وہ میری فیملی ہمیشہ کہتی تھی کہ یہ کوئی ماڈل یا آرٹسٹ ہی بنے گی, ہمیں تو ایسا لگتا ہے. اپنے لیے کپڑے خود ہی بنا لینا, دوپٹوں سے اسے ڈیزائن کر لینا, سو وہ تھا وہ ایک فیملی میں. یس یو آر رائٹ. پتہ چل جاتا ہے, ماں باپ کو تو پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ بچے نے کہاں جانا ہے, کیا بننا ہے. آپ کی اپنی کوئی ایسی مومنٹ تھی جو ریئلائزیشن ہوئی ہے ایک پوائنٹ پہ؟ چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں میں تو بڑے ہو کے پائلٹ بنوں گا یا بنوں گی, یا ڈاکٹر بنوں گا یا ڈاکٹر بنوں گی, بٹ آپ کے بارے میں مجھے پتا ہے کہ آپ یو آلویز وانٹڈ ٹو بی این ایکٹر. یو سی کہ ہاں, میری اپنی خواہش تو یہی تھی کہ میں ایک ایکٹر فرام واٹ ایج؟ آئی ڈونٹ نو, مے بی 11. آئی تھنک, آئی ڈونٹ نو, آئی ایم ناٹ شیور. کیونکہ جب ڈراماز ساری فیملی جب بیٹھ کے ساتھ دیکھتی ہے تو آپ کو ہوتا ہے نا کہ اٹریکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ واو کتنا اچھا کام کیا ہے, اور سو یا. سو انیشلی دیٹ فرسٹ لائک اسٹیپ کہ مجھے اب اصل میں ایکٹر بننا ہے, ایک تو ہے نا سوچنا, میں نے بھی بہت سوچا ہوا کہ میں ایکٹر بنوں گا. اب بن گیا ایکٹر؟ نہیں بنا نا میں. کیوں, وائی؟ بس نہیں بن سکا, نہیں ملے مجھے وہ اپرچونٹیز, موقع نہیں ملے. بٹ یہ بھی ایکٹنگ ہے جو آپ ابھی اس وقت کر رہے ہیں, isn't it? یہ نہیں, یہ تو دس از مائی ٹرو سیلف نیلم. ریئلی؟ ہاں, میں ایسے ہی ہوں. اوکے اوکے, شو کے اینڈ میں پتہ چلے گا. پتہ چل جائے انشاءاللہ. میں ایسے ہی ہوں. میں مطلب آپ کو کیا لگ رہا ہے میں بناوٹی ہوں؟ آئی مین اگر مجھے کوئی کہے کہ کہ شو ہوسٹ کرنا ہے, سو ہوتا ہے نا کیمرے کا ایک ہوتا ہے, ہاں ٹرو ٹرو, آئی نو واٹ یو مین. بٹ وین یو اسٹارٹڈ آؤٹ دیٹ فرسٹ اسٹیپ, واٹ واز دیٹ فرسٹ؟ آپ نے کیا کیا کہ بھائی مجھے ایکٹر بننا ہے؟ آپ نے کیا کیا؟ آئی تھنک میں اس معاملے میں بہت لکی رہی ہوں کیونکہ میرے اسکول میں آڈیشنز ہوئے تھے, کینڈی کا ایڈ تھا, سو اس کے لیے بہت سارے بچے چاہیے تھے اس ایڈ میں. سو پرنسپل نے اجازت لی, گھر سے اجازت مل گئی, اور پھر میں اسٹوڈیو چلی گئی بہت سارے بچوں کے ساتھ اپنی اسکول کے. اور وہاں پہ آڈیشن نہیں کوئی آڈیشن ہی نہیں ہوا. ہم تو کیا کہتے ہیں سپورٹرز تھے نا, مطلب بیک پہ تھے, تو وہ جو مین جو بچے تھے وہ پہلے سے سلیکٹ ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے, تو ان کے ہوئے ہوں گے آڈیشنز. سو ہوا کچھ ایسا کہ وہ جو اس وقت جو بچی اس ایڈ کے لیے سلیکٹڈ تھی وہ اس سے وہ شاٹ ہو نہیں رہا تھا. تو وہاں پہ جو کلائنٹس تھے جو کہ پروڈکٹ کے لیے جس ایڈ کو بنوانے کے لیے آئے تھے, تو انہوں نے پھر کہا کہ ہمیں اس بچی سے کروانا, مطلب میرا بولا. تو میری پرنسپل نے کہا آپ کر لو گی, تو میں تو ہاں بالکل میں کروں گی, اور میں نے کیا, اور وہ پورا ایڈ ہو گیا. اور اس کے بعد بڑے بڑے بل بورڈز لگ گئے. مجھے کوئی جیسے جو بھی انسان فرسٹ ٹائم اگر ٹی وی پہ کام کرے یا کیمرے کے ساتھ کام کرے, تو کیمرہ اگر سامنے تو آپ کو نہیں پتا کہ آپ پیچھے سے آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے, کہ ایسا ہو رہا ہوتا ہے. سو مجھے بھی نہیں تھا آئیڈیا کہ کہ میں لیڈ پہ ہوں اور اب یہ تو اس طرح سے ہو جائے گا. سو اس کے بعد میرا کلاس میں بڑا ریکارڈ بھی لگتا تھا, وہ جو کینڈی کا نام تھا اس سے مجھے پھر سب بلاتے بھی تھے. سو اس کے بعد مجھے پھر ایڈز ملنا شروع ہو گئے, اینڈ ایئرپورٹ پہ ایک بہت ہی فیمس رائٹر ہیں وہ ملی, انہوں نے میری مدر سے کہا کہ آپ کو چاہے آپ اسے ایکٹنگ کروائیں, اور یہ اس طرح سے, یا پھر ایئرپورٹ پہ انہوں نے ٹیلنٹ آپ کا پرکھ لیا. یو سی, ماشاءاللہ. تو اس طرح سے, یا آپ کو پتہ ہے میرا آج تک کوئی اپنا پورٹ فولیو فرسٹ ٹائم جیسے لوگ ہوتے ہیں نا بناتے ہیں, سو وہ بھی نہیں تھا. ہاں, وہ پورٹ فولیو لے کے لاٹ آف پیپل گو ٹو آل دیس پروڈکشن ہاؤسز کہ یار میں آڈیشنز کے لیے وہ سب کچھ. تو ماشاءاللہ یو بین ویری لکی. یس. سو وہ جو پہلا, بیکاز یو اسٹارٹڈ آؤٹ ایز اے چائلڈ آرٹسٹ اینڈ اٹس بین ماشاءاللہ 11 ایئرز ناؤ, 10-11 سال ہو چکے ہیں. سو جو پہلا ایکٹنگ اسائنمنٹ تھا وہ آپ کو کیسے ملا؟
मैं इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूँ बिकॉज बहुत सारे यंग लड़के लड़कियां ना वो एक्टर बनना चाहते हैं बट उनको पता नहीं होता कि वो क्या एवेन्यूज ढूंढें और कैसे रीच आउट करें. मुझे स्क्रिप्ट वगैरह कुछ भी नहीं था पता, सिर्फ मुझे कैरेक्टर बताया गया, राइटर ने नहीं, बताया. वो अपॉर्चुनिटी आप कास्ट कैसे हुई उस प्रोजेक्ट? तो जब उन्होंने कहा कि जी आप, वो राइटर ने? यस, राइटर ने जब कहा कि जो ना आपकी बेटी जो है ना एक कैरेक्टर में बहुत सूट करती है, सो हम चाहते हैं कि वो कैरेक्टर करे. सो आई वाज लाइक ठीक है. फिर मैं स्टूडियो चली गई, वो मुझे डायलॉग्स बता देते थे क्या करना है, फिर मैं वो सारा काम करती थी. So as a young actor who's just entered the industry, how challenging was it for you कि आप एकदम, अब मैं डिजिटल पे बहुत अरसे से कर रहा था बट जब मैं टीवी पे खड़ा हुआ तो मुझे पहले तो बात ही नहीं हो पाई मुझसे बिकॉज इट्स सो डिफरेंट. इट्स अ सेट, इतने लोग होते हैं वहाँ पे, तो जब छोटी उम्र में होता है वो तो और ज़्यादा आप एक परेशान हो जाते हैं, घबरा भी जाते हैं. तो आपने वो कैसे उसको चैलेंज को अबूर किया और कैसे आपने परफॉर्म किया? मैंने आपको बताया ना कि घर में कोई शादी या मेहंदी होती थी या स्कूल में कोई फंक्शन है तो मैं सबसे आगे होती थी. तो आपको मुझे कभी कभी वो कभी लगा नहीं कि इतने सारे लोग हैं, मुझे वो फील ही नहीं हुआ. सो या आई एम ब्लेस्ड. So mashallah, that's great. In terms of the dramas that we see, mashallah आपका प्यार दीवानगी है is currently on air. Yes. मैं उसका कुछ feedback देख रहा था. Majority is absolutely loving and enjoying that performance. Yeah. What do you think is the reason कि ये ड्रामा उस तरह से क्लिक किया है? Because it's only 3 episodes, अभी 3 किस्तें आई हैं, Yes. बट उसकी ऑडियंस बड़े स्ट्रांगली उसके साथ रिलेट करी. आपको क्या लगता है इसकी क्या वजह है? एक तो कहानी बहुत डिफरेंट है, मेरे लिए तो बहुत डिफरेंट है क्योंकि मैंने आज से पहले कभी किसी ऐसे सब्जेक्ट पे काम नहीं किया जहाँ पे एक घर एक सास है, और मेरे लिए ये एलिमेंट नहीं था कि उसके अंदर एक सास है. आपको पता है इस ड्रामे में अभी आगे जाके एक मर्डर हो जाता है. अच्छा. और वो हाँ, वो आई एम सॉरी बट आपकी टीम ने स्पॉइल कर दिया हुआ सबके लिए प्रोमोज में. क्या आपको क्या पता चला? व्हाट इज इट? अब मैं बता दूं? नहीं, वो फिर अगर वो हुआ तो इट्स ओके. नहीं, वो उनका भी स्पॉइल हो जाएगा ना. नहीं, हमने वो बताया ही नहीं, इसलिए तो वी आर श्योर. रियली? या ओके, सो व्हाट पीपल हैव बीन टेलिंग मी, बिकॉज मैं वो ऐसी चीज इसीलिए नहीं देखता, मुझे लगता है कि वो स्पॉइल हो जाता है. देयर इज टू मच स्टोरी, इतनी ज्यादा बट रिवील. जो मेकर्स हैं वो बहुत इंटेलिजेंट हैं. रियली? या अच्छा, सो मतीन डजंट गेट मर्डर्ड? मतीन का तो मर्डर हो जाता है. यस, दैट्स ट्रू. देखिए, बताना भी ज़रूरी है लेकिन इतना भी तो नहीं बता सकते ना आप. लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, एक ऐसी लड़की की जर्नी है जिसके लिए मोहब्बत ही सब कुछ थी. और वही बात है कि जो हम कहते हैं अपने बड़ों की बात सुननी चाहिए और समझनी चाहिए, उनके फैसले कभी गलत नहीं होते आपके लिए. सो क्योंकि एक सपोर्ट आपके साथ रहती है एंड तक. सो ये किसी चीज़ को ना सुनने के लिए ना मानने के लिए तैयार है, और ये उस घर में जाके इस तरह फंस जाती है, उन सिचुएशंस में चली जाती है कि इससे मर्डर हो जाता है. और अच्छा. ऐसे बंदे का जिससे ये इंतहा से ज़्यादा इश्क करती है. यू सी. और आपको पता है मैंने इसके लिए जाके शूटिंग करवाई है जेल में. कोई मैं 1.5 दिन वहाँ पे रही, और जब मैं वहाँ से निकली तो मुझे खुद चक्कर आ रहे थे क्योंकि मेरा दिन तो वहाँ पे गुजर गया, मगर रात काटना जो है ना वो बहुत मुश्किल थी. ओ, आप रात को भी वहाँ पे रही? क्योंकि हमारे सीन्स थे वहाँ पे और हमारे पास परमिशन थी. मगर ये सब जो होता है, मैं क्योंकि वो कैरेक्टर कर चुकी हुई हूँ, तो मैं जिन चीज़ों से गुजरी मैं तो सोचती रहती थी कि ये क्या हुआ और ये कैसे हुआ. गुस्से पे अगर इंसान कंट्रोल कर लेना तो ज़िंदगी बहुत सुधर जाती है. हम लोग रियलाइज़ नहीं करते थे कि गुस्से का मतलब ये नहीं होता आपने कोई एक्शन ले लिया, कोई चीज़ उठा के फेंक दी. डिसीजंस, अल्फाज का चुनाव, ये सब जो है ना इंसान को पता होता है, इंसान के अंदर ये सारी चीज़ें हैं. इखलाक, तो उसको हम क्यों इतना पीछे छोड़ जाते हैं कि हमसे इतनी इतनी बड़ी बड़ी गलतियाँ हो जाती हैं. तो नहीं होनी चाहिए. एक ही लाइफ है, उसको अच्छे से जिए, अच्छे से बनाएं. बिल्कुल, मेरे लिए तो ये बहुत ज़रूरी है. बिल्कुल सही बात है. सो इट वाज टफ. ये जो प्रोसेस है जिसकी आप बात कर रही हैं, लाइक फॉर दिस पर्टिकुलर ड्रामा यू हैड टू गो टू अ जेल, और वहाँ पे आपने दिन को भी शूट किया, रात को भी शूट किया. मैं जब आपको प्यार दीवानगी में देखता हूँ, आई थिंक दैट देयर इज समथिंग रियली डिफरेंट अबाउट योर परफॉर्मेंस हियर, इन अ गुड वे, बिकॉज आई थिंक दैट हियर इवन योर आईज आर लाइक परफॉर्मिंग. बट इससे पहले जब मैंने आपको क़यामत में देखा था, आपकी परफॉर्मेंस का वो इम्पैक्ट मुझ पे उस तरह से नहीं हुआ. शायद और लोगों पे हुआ भी हो. सो व्हाट इज डिफरेंट दैट यू हैव डन फॉर प्यार दीवानगी? और लोगों का भी यही आ रहा है कि यार ये जो इंटेंसिटी है. आर यू लाइक गुड फ्रेंड्स विद माय डायरेक्टर? हु? आबिस रजा. नो, नॉट. अच्छा. आई मीन आई नो हिम, वी टॉक, बट मेरी सिक्स सेंस बहुत तेज है. A lot of people say this to me, you know. Okay, but it's not like we're very good friends. We've spoken a couple of times. बहुत अमेजिंग डायरेक्टर हैं.
یہ آپ نے اس لیے پوچھا کہ میں ان کی تعریف تو اگر آپ ہیں بھی, لیکن جو حقیقت بات ہے عابد رضا جو ڈائریکٹر ہیں, میں تو آپ کی تعریف کر رہا ہوں. تھینکس. اگر میری تعریف ہو رہی ہے تو میرے ڈائریکٹر کی تعریف ہو رہی ہے, کیونکہ انہوں نے مجھ سے وہ پرفارمنس کروائی ہے کہ نہیں دوبارہ. پھر قیامت میں اس کا مطلب ہے کہ ڈائریکٹر کی کرٹیسزم ہو رہا ہے؟ ناٹ ایٹ آل. اتنے امیزنگ ڈائریکٹر ہیں اور میں نے ان کے ساتھ کام کر کے اتنا انجوائے کیا. آپ کو شاید وہ اتنا کلک نہیں کیا وہ پروجیکٹ, لیکن وہ سپر ہٹ. آف کورس. اور وہ جو کیریکٹر تھا اس کی وہ ڈیمانڈ ہی نہیں تھی, وہ ایموشنز ہی نہیں تھے جو آپ کو اس کیریکٹر میں دکھ رہے ہیں میرے. سو وہ ڈفرینس ہے. شاید آپ کو اچھا لگتا ہوگا ایسے کیریکٹر. میں آپ سے سوال اس لیے بھی پوچھا کہ ایون ایکٹرز کے لیے جب پروجیکٹس آتے ہیں تو کیا ہمیشہ ایسا ہوتا ہے کہ یار یہ پروجیکٹ آیا ہے, آئی ول گیو مائی لائک 200% for this project. Absolutely right. But then there are maybe certain projects where after going on set you realize کہ یار کہ okay I'm not able to connect with that character اس طرح سے شاید جس طرح سے میں نے ایکسپیکٹ کیا تھا سائن کرتے ہوئے. It's natural, ایسا ہوتا ہوگا I suppose. نہیں, میں ہمیشہ یہ کرتی ہوں کہ میں اسکرپٹ خود بیٹھ کے پڑھتی ہوں. اچھا. یا جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اگر آپ کسی کو ایڈوائز بھی دینا چاہیں ایکٹرس کو, جو لوگ بننا چاہتے ہیں لڑکے لڑکیاں, تو میں یہی کہوں گی کہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ یہاں پہ آپ لے کے آئیں کہ اسکرپٹ آپ کسی کے سنانے سے نہیں سنیں کہ جی کہانی یہ ہے, آپ بیٹھ کے پڑھیں اسے. سو میں جب اسے پڑھ لیتی ہوں پورا, اور مجھے کافی لوگ کہتے بھی نہیں میں پورا اسکرپٹ پڑھ لیتی ہوں, میں کہتی ہوں ہاں میں پورا اسکرپٹ پڑھتی ہوں. Not just your own lines. نو پورا اسکرپٹ پڑھتی ہوں. اس کے بعد پھر میں ساتھ ساتھ فون پہ باتیں کر رہی ہوتی ہوں کانٹینٹ سے, رائٹر سے, ڈائریکٹر سے, کہ اچھا یہاں پہ مجھے نا یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی, ایسا ہو. تو پہلے سے ساری چیزیں ڈیسائیڈڈ ہوتی ہیں. تو جب مجھے ہوتا ہے کہ ہاں یہ 100% اب میرے ہاتھ میں ہے, مجھے مارجن دیا جا رہا ہے جو کہ ایک ایکٹر کو دینا چاہیے, کیونکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کسی بھی ایکٹر کو دنیا میں کہیں بھی پرفارم کرو اسے پتہ ہوتا ہے کہ میں یہاں پہ کیا کر سکتا ہوں. لیکن اگر آپ اگلے کو اگر آپ اجازت نہیں دیں گے, آپ اسے روکتے رہیں گے, تو پھر وہ ہو جاتا ہے مونوٹنس آ جاتی ہے کہ ٹھیک ہے میں نے پہلے بھی کیا تھا, اس طرح سے سکسیزفل ہوتا ہے ڈائلاگ, اگر اس طرح سے بول دو تو ہٹ ہے, تو پھر وہ اگلے پروجیکٹ میں بھی سیف سائڈ کھیل رہا ہوتا ہے. تو رسک لینا پڑتا ہے آپ کو. بٹ نیلم, یہ بھی جو بات ہے کہ آپ کے فیڈ بیک کو ڈائریکٹر یا رائٹر یا پروڈیوسر سیریسلی لیں, آئی تھنک ہر ایکٹر یہ پریویلیج انجوائے نہیں کرتا کہ وہ جو بات کرے اور اس کو آگے سے اسی طرح کا ریئیکشن بھی ملے. تو آپ کے کیس میں یو تھنک کہ جو آپ پوائنٹس ریز کرتی ہیں ان کو ایڈریس کیا جاتا ہے پراپرلی؟ میں نے تو اپنی لائف میں دیکھا ہے, آن سیٹ بھی میں نے دیکھا ہے کہ اگر کوئی ایکٹر ڈائریکٹر کو کوئی ایڈوائس کر رہا ہوتا ہے تو میں نے دیکھا ہے ہمارے ڈراماز, آئی تھنک کہ یہ بھی ون آف دی ریزنز ہے کہ وہ سنتے ہیں. اچھا. کہ اگر یہ کہہ رہا ہے کیریکٹر کہ اگر میں نے یہ نہیں بولنا, یہاں پہ یہ بن نہیں رہا ہے, یہ اس سے میرا کیریکٹر ڈیمیج ہو رہا ہے, میں اس طرح کی پرسنالٹی تو ہوں ہی نہیں, تو مجھے اچانک سے کیا ہو گیا کہ میں یہ سب بولنا, تو وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے. سو سنا جاتا ہے ایسا, آئی ڈونٹ نو. اینڈ وین یو ریڈنگ اے اسکرپٹ از اٹ آفن کہ آپ اپنی ان پٹ شیئر کرتی ہیں, یا بہت کم ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ لگے کہ؟ ہمیشہ سے میں اپنی ان پٹ جو ہے نا, اس میں نے ایک پروجیکٹ کیا تھا دل نواز, جس میں ایک جن زادی بنی تھی, ایک چڑیل کی کہانی تھی, اور وہ عاشق ہو جاتی ہے ایک لڑکے کے اوپر. اچھا اسکرپٹ میں نے پڑھا, اسکرپٹ تو مجھے ونڈرفل لگا, کیونکہ ایک جن کے کیا ایموشنز ہوں گے, وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے, وہ تو کہیں سے بھی آ سکتا ہے, بیٹھ سکتا ہے. وہ اس اسکرپٹ پہ مجھے یاد ہے کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی, لیکن ہاں نجف بلگرامی اس کے ڈائریکٹر تھے, اور میں انہیں دل سے ان کی بہت عزت کرتی ہوں, دعائیں دیتی ہوں, کہ میں نے ان سے کہا کہ لسن ہم نے تو سنا ہے کہ چڑیلیں بہت حسین ہوتی ہیں, بہت پیاری ہوتی ہیں, تو اگر آپ نے اس میں ٹیڑھے منہ بنوانے تو میں نے یہ نہیں کرنا, اگر آپ اس کو پیارا دکھائیں گے تو میں کرنے کے لیے تیار ہوں. سو اس لیے ہاں مجھے اچھی جن دکھانی, پیارا ہی دکھانا ہے. تو ہم نے جلدی اپنا میک اپ, اب تو یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے, وہاں دبئی سے منگوایا سارے آئی لیشز وغیرہ, اور لوگوں کو وہ کیریکٹر بہت پسند آیا. تو کہیں نہ کہیں ان پٹ ایکٹر کی ہونا بہت ضروری ہوتی ہے. اگر وہ ان پٹ دے رہا ہے وچ مینس کہ وہ سیریس ہے, وہ کچھ کرنا چاہتا ہے. آئی تھنک at the end of the day it's a creative job, right? Yeah, of course. اور صرف ایکٹر نہیں کر سکتا, ڈائریکٹر نہیں کر سکتا, رائٹر بھی انوالوڈ ہوتا ہے, ایڈیٹر بھی ہوتا ہے, سیٹ, کیمرہ, لائٹ, ایوری تھنگ. جبھی تو ہم کہتے ہیں کہ سب کی محنت ہے. ایون میک اپ of course. When you look back at your journey, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کون سا ایسا پروجیکٹ تھا یا کیا ایسا مائل اسٹون تھا that changed direction for you? ایک ہوتا ہے نا, ایک بڑا پروجیکٹ آ گیا, ایک ایسا مائل اسٹون, لوگوں کی پرسیپشن میں شاید وہ کچھ اور ہو, لیکن آپ کی پرسیپشن میں ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور پروجیکٹ ہو. ایسا ہے کہ آپ کا کوئی ایسا ہے, آپ خود سمجھتی ہوں کہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے یا کوئی ایک ایسا مائل اسٹون ہے جس نے آپ کی ڈائریکشن کمپلیٹلی چینج کر دی کریئر کی؟ یس, جل پری. سرمد خوسر اس کے ڈائریکٹر تھے, اور وہ بہت مشکل کیریکٹر تھا. وہ ایک غریب گھر کی ایک لڑکی تھی, اور محلے میں رہتی ہوتی ہے, اور اس کی
اس کے گھر میں کوئی نہیں ہوتا کمانے والا, اور وہ جو کیریکٹر تھا اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ. وہ اس میں انگلش بولنا سیکھتی ہے اور بہت کچھ, اس کی ایک جرنی تھی. اس سے چینج ہوا سب کچھ, اس سے چینج. دل موم کا دیا آپ کا جو کیریکٹر ہے, آپ کی بہت اس کی تعریف ہوتی ہے, اور ہمیشہ آپ کے جو فینز ہیں وہ آپ کی اس پرفارمنس کو بڑا یادگار سمجھتے ہیں. یس یس. اس کے پیچھے آپ کو کیا لگتا ہے کہ دل موم کا دیا میں ایسی کیا بات تھی کہ وہ آپ کے جو فینز ہیں ان کو وہ پرفارمنس مطلب آج تک بھلائے نہیں بھولتی؟ میں سمجھتی ہوں, مجھے ایون میری اور یاسر کی جب بھی بات ہوتی ہے تو میں انہیں ہمیشہ کہتی ہوں مجھے لگتا ہے کہ افضل کی محبت تھی الفت سے, کہ جو اتنا, کیونکہ کہ ایک لڑکی جو کہ اپنی منمانی, اس کی خوبصورتی پتہ ہے کیا تھی, کہ وہ کیریکٹر لیس نہیں تھی, وہ حسد میں نہیں تھی, وہ جلن میں نہیں تھی, وہ جو بھی تھی وہ اپنے لیے تھی, کہ اگر میں نے آج تیار ہونا ہے تو مجھے یہ چیز چاہیے تو مجھے چاہیے. اور وہ somehow میں سمجھتی ہوں کہ اس کی ایک خواہش تھی کہ میری ایک لڑکے سے شادی ہونی چاہیے جو کہ خوبصورت ہو, اور وہ somehow افضل, کیونکہ اس سے ایج کا ڈفرینس ہوتا ہے, وہ ایکسیپٹ نہیں کر پاتی ہے اسے. جبکہ آپ دیکھیں جب اس کی جرنی آگے جاتی ہے تو جو ٹیپو, جو ایک حسین لڑکا اس کی لائف میں آتا ہے, وہ بیمار ہو جاتا ہے, اسے کینسر, اس کے ساتھ وہ لوئل رہتی ہے, لیکن پہلے شوہر کے ساتھ وہ اس کی نہیں بن پاتی, ایون اس نے بچوں کو بھی چھوڑ دیا, وہ نہیں پوچھتی. تو آئی تھنک وہ جو ایک اس کی خوبصورتی تھی کہ وہ بہت زیادہ جینوئن تھی الفت. لوگوں کو یہ چیز بہت زیادہ اٹریکٹ کی کہ وہ کسی مقصد کے لیے نہیں کر رہی ہے, وہ اپنے لیے کر رہی ہے, وہ اپنے لیے کر رہی ہے. اور یہاں پہ جب ہم پیار دیوانگی ہے کی بات کرتے ہیں, اس میں بھی رابی ایسے ہی ایک کیریکٹر ہے کہ جو کر رہا ہے وہ اپنی محبت کے لیے کر رہی ہے, اور وہ اپنی محبت کے لیے ہر ایکسٹریم پہ جانے کے لیے تیار ہے. ایک وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو نیلم سے پوچھیں گے کہ رابی میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ جو فینز ہیں, جو ویورز ہیں, اور جو آپ لوگ سب ڈرامہ دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ بھی نیلم کی اس پرفارمنس سے ایک الگ ہی لیول پر ریلیٹ کریں. سو کہیں جائیے گا بات. میں ہوں حسن چودھری, آپ دیکھ رہے ہیں دا بگ پک. نیلمز رائٹ ہیئر. ویل سی یو آفٹر اے ریئلی شارٹ کمرشل بریک. ہاں جی, میں ہوں حسن چودھری, آپ دیکھ رہے ہیں دا بگ پک. نیلم اسٹل ہے. نیلم, ٹاکنگ اباؤٹ پیار دیوانگی ہے, مجھے تو بڑا اچھا لگ رہا ہے, میں بڑا انجوائے کر رہا ہوں. آپ کو کیسا فیڈ بیک آ رہا ہے؟ بہت امیزنگ. آپ نے کہا کہ رابی اینڈ الفت میں کیا ڈفرینس ہے. رابی کو اپنی محبت مل چکی ہوئی ہے, وہ جانتی ہے, وہ پہچانتی ہے کون ہے. الفت کے پاس کوئی نہیں تھا, بٹ وہ مسٹری ہے نا. اب آپ نے بولا کہ قتل بھی ہونے والا ہے اور رابی کی زندگی میں ایک بڑا ٹرموائل بھی آنے والا ہے. ڈفرینٹ اسٹوری ہے. آپ بالکل نہیں, میں کمپیئر نہیں کر رہا, میں ویسے رابی کے کردار کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ اس کی زندگی میں اب بہت ایک ایسا لگ رہا ہے کہ تہلکہ خیز کچھ مرحلہ آنے والا ہے, بہت کچھ ہونے والا ہے. نیلم, جب اس طرح کے کیریکٹرز ایک ایکٹر ٹیک آن کرتا ہے جو کہ بڑے مطلب ہیوی ہوتے ہیں, تو آپ اس کیریکٹر کا بوجھ محسوس کرتی ہیں آن یور سیلف؟ ڈو یو ٹیک اے ٹول آف دیز کیریکٹرز؟ ڈو یو ٹیک دیز ہوم؟ مجھے ایٹریک کے ایسے پروجیکٹ کرتے ہیں جو مجھے بہت مشکل اور چیلنجنگ لگتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ مجھے بلا رہا ہے اپنے پاس, اسے چیک کرنا ہے کہ یہ کیا ہے. اگر بہت سیدھا سیدھا لکھا ہوتا ہے بہت, پھر میں نہیں کر سکتی. تو آپ اس سے باہر کیسے, مطلب جیسے آپ نے جیل میں بھی جا کے شوٹ کیا, اور اٹ ٹیکس ٹائم. آپ ان ایموشنز کی بات کر رہے ہیں نا, اٹ ٹیکس ٹائم, بہت وقت لگتا ہے. مطلب ود ٹائم انسان ٹھیک ہوتا رہتا ہے. یا maybe like you go on a vacation after doing the project. But thank God کہ میری فیملی ہے, تو میں جب گھر واپس آتی ہوں تو سب سے بات ہو رہی ہوتی ہے, ان کو بھی وہ امپیکٹ میرے تھرو ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اچھا یہ کچھ اس طرح کا چل رہا ہے آج کل, سو بٹ ود ٹائم وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. بٹ وی ہیو ٹو بی ان دی کیریکٹر, کیونکہ ایوری مارننگ آپ نے سیٹ پہ جانا ہے, وہی کام کرنا ہے. ہم گھر سے زیادہ سیٹس پہ وقت گزار رہے ہوتے ہیں, سو ہم اسے توڑ بھی نہیں سکتے, چھوڑ بھی نہیں سکتے جب تک ہم اس پروجیکٹ کے اوپر ہیں. ٹرو. ہم نے آپ کے پروجیکٹ سے ریلیٹڈ کچھ فیڈ بیک لیا ہے آپ کے ویورز کا, اور آپ کی ایپیسوڈ کے اوپر ہی جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں, اور ہم آپ کا اس کے اوپر فیڈ بیک کے اوپر آپ کا فیڈ بیک لینا چاہتے ہیں. اچھا, کیسا ہے؟ اچھا, او عبد الودود صاحب لکھتے ہیں, واٹ اے بیوٹی نیلم, شی اسٹیلز آل دا شو, دا وے شی کیریز دا شو آن ہر شولڈرز از بیونڈ بریلینس, شو اسٹنر, واو. یہ پکچر آپ کی یہ والی لگی ہوئی ہے, بٹ ایکچولی دس از اے کامنٹ آن دا 3rd ایپیسوڈ آف پیار دیوانگی. پیار دیوانگی. تھینک یو ویری مچ. آئی مین
उन्होंने सभी इतना अच्छा लिख दिया, मैं तो सिर्फ इन्हें थैंक यू ही कहूँगी एंड आई एम जस्ट होपिंग कि आगे भी लोग ऐसे ही आपकी साथ जुड़े खूबसूरती की रहें. बहुत तारीफ होती है वैसे नीलम. रियली थैंक यू. आई इट्स लाइक पहला कॉम्प्लीमेंट मिला आपको. आप मैं ऐसे तो react हमेशा नो आई मीन मैं तो हमेशा ब्लश कर जाती हूँ. How do you deal with praise that comes your way? आई मीन एब्सोल्युटली सबको अच्छा लगता है, कौन नहीं चाहता कि उसकी तारीफ हो. But are you aware that you have that effect on people? बट यू नो द But are you aware? Yeah, I am. But you know the funniest thing is कि जब कभी मैं ऐसे अभी तो थोड़ा बहुत तैयार ही हो गया जब कभी मुझे होता है ना कि मैं तो बिल्कुल भी रेडी नहीं हूँ, बिल्कुल घर के कपड़ों में हूँ और कभी बाहर चले गए, सो उस पर भी मुझे शुक्र है अल्लाह का, ख़वातीन कॉम्प्लीमेंट देती हैं कि यू आर सो ब्यूटीफुल. तो फिर मैं कहती हूँ ये थैंक यू अल्लाह, अल्लाह की मेहरबानी है. True. You are very beautiful. Thanks. अच्छा जी, सेकंड कमेंट. अच्छा, अब ये देखें एक नेगेटिव कमेंट भी है. मुगल शहरियार कहते हैं ओवर एक्टिंग की दुकान है ये नीलम मुनीर. हर ड्रामे में सेम रोल को उन्होंने रोलेक्स लिख दिया. वाह. वाह वाह. इतना ही इश्क का भूत है इसमें, तो शादी करवा दो इसकी. जब इस तरह का नेगेटिव फीडबैक आता है फिर या ट्रोलिंग होती है, उसको आप कैसे डील करती हैं? बहुत अच्छी बात है, इन्होंने कम से कम अपने दिल की बात लिखी है और सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो इंसान जो लिखना चाहे वो लिख सकता है. सो ठीक है, आई मीन फाइन. बट टेल मी नीलम, जैसे मैं भी अब ये शो होस्ट करता हूँ तो कभी कभी वो ऐसा कोई नेगेटिव नास्टी कमेंट आ जाता है कि मैं भी कहता हूँ यार कि वाई डू यू हेट मी सो मच मैन. अगर इधर नहीं पसंद आ रहा तो ना देखो. यू टेक द एफर्ट एंड यू गो एंड देन यू कमेंट टू मेक श्योर कि आप अगले बंदे को जो है ज़बरदस्ती बुरा फील कराएं. आपको जब इस तरह का, बिकॉज आप तो माशाल्लाह इतनी बड़ी स्टार हैं, इतना सारा काम करती हैं, जब इंस्टाग्राम के ऊपर या यूट्यूब के ऊपर, एक तो ये बताएं आप देखती हैं कॉमेंट्स अपने या यू डोंट बॉदर? बहुत कम देखती हूँ. बहुत कम. यस. और जब कोई नज़र से इस तरह का नेगेटिव कमेंट गुजर जाए तो आप उसका इम्पैक्ट महसूस करती हैं या नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. बिकॉज मैं समझती हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट्स हम करते हैं ऑडियंसेस के लिए करते हैं. हाँ, अगर मेरी पर्सनल बात पे अगर कोई जो मैं शेयर करना चाहती हूँ उसके ऊपर कोई उसको नेगेटिव तरीके से ले तो शायद मैं बोलूँ कि मेरी तो इंटेंशंस ये थी ही नहीं. लेकिन अगर काम पे कह रहे हैं तो विच इज़ फाइन, ठीक है, हर एक की अपनी मर्जी है. ठीक है, दैट्स वेरी गुड. अच्छा, प्योर सोल नीलम मुनीर, उन्होंने नाम ही अपना ये रखा है. नीलम मैम के फेशियल एक्सप्रेशंस और डायलॉग्स डिलीवरी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता. ये कोई एक फ़ैन है जिनके मैं हमेशा इनका कमेंट हर जगह मुझे नज़र आ रहा होता है. सो थैंक यू, बहुत शुक्रिया. बट इतने स्ट्रॉन्ग फैंस, बिकॉज आई नो हमारे सारे एक्टर्स के फैंस हैं माशाल्लाह, बट कुछ एक्टर्स के फैंस भी ना बहुत जज्बाती होते हैं. सो आपके फैंस हैं वो जज्बात के काफ़ी लेवल्स के लाइक यू नो ऊपर हैं, लाइक दे फील रियली एन ओनरशिप ओवर यू. ओके. तो वो जो आप इसकी क्या, आपको क्या लगता है कि ऐसा क्या आपने किया है जादू कि आपके फैंस इतने दीवाने हैं आपके? ओह माय गॉड, ये तो ऑनेस्टली स्पीकिंग अल्लाह का ही करम है मुझ पे, क्योंकि लोग अगर आपके साथ ऑनेस्ट हों तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है. और मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि आप जो फील करते हैं ना वो सही होता है, कभी आप गलत नहीं हो सकते. क्योंकि दो तरह के लोग होते हैं हमेशा. एक वो होते हैं जो आपकी साइड पे होते हैं, जो आपकी तरह हैं और आपकी तरह सोचते हैं, और एक वो होते हैं जो उससे एग्री नहीं करते हैं. सो आई थिंक इट्स वेरी न्यूट्रल और मुझे बहुत अच्छा लगा पढ़ के और मुझे खुशी हुई और थैंक गॉड कि लोग इतने जेन्युइन हैं और इतनी मोहब्बत करते हैं. स्वीट. अच्छा, अबीरा जमील साहबा ने लिखा है कि बहुत तरसी हुई है राबी. तोबा. राबी तरसी हुई तो नहीं है मेरे ख्याल में. राबी का जो कैरेक्टर है, आई थिंक अ लॉट ऑफ पीपल, मैंने जो कुछ और भी कमेंट्स पढ़े उसमें लोगों ने उसको कंपेयर किया हीर रांझे की एक स्टोरी से. ओके, कि वो मतीन बीमार हुआ तो यहाँ पे राबी को फील होना शुरू हो जाता है. और ये आई थिंक इट्स क्वाइट नेचुरल कि जब आप किसी के साथ इस हद तक प्यार करें तो अगले बंदे को भी, और कोई भी रिलेशन हो, जब आपकी अटैचमेंट होती है, अगर अगला इंसान तकलीफ में, आपको समहाउ वो वाइब्स आ जाती हैं. आप अचानक से आपको ख्याल आता है, कोई मेमोरी आ जाती है, आप फ़ोन उठाते और फ़ोन करने लग जाते हैं. सो दैट्स ट्रू. अभी वो ज़माना तो है नहीं कि इश्क में रुसवाई होगी तो शहर छोड़ के चले गए. बट मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपके और मतीन के कैरेक्टर की ये लगती है कि अगर हम देखें तो 3 एपिसोड्स में आपके और मतलब मतीन और राबी के असल लाइक ऑन कैमरा सीन्स बड़े इतने ज्यादा नहीं है. लाइक इट्स नॉट लाइक यू देयर टुगेदर इन एवरी सीन. सो फिर भी आप दोनों के किरदारों ने, आप दोनों एक्टर्स ने ऐसा काम किया है कि इवन दो यू आर नॉट टुगेदर ऑन स्क्रीन ऑल द टाइम, पीपल आर
feeling that emotion either way. मतलब अगर इनको लग रहा है कि तरसी हुई है, या अगर किसी को लग रहा है कि यार इनका बड़ा रोमांस स्ट्रॉन्ग है, बट टू योर क्रेडिट एंड टू असद, शुजा असद क्रेडिट, कि आप लोग साथ में नहीं हैं लेकिन फिर भी आपने केमिस्ट्री बिल्ड कर ली. क्योंकि दिखाया यही है कि हम लोग कजिन्स हैं और बचपन से ही जो है ना बात तय हो गई है, और शुजा ने बहुत अच्छा काम किया है. जिन सीन्स में मैं रो रही होती थी तो ही यूज्ड टू फील कि ये तो रो रही हैं, यू नो, बिकॉज उनका शुजा का आई थिंक ये पहले ही प्रोजेक्ट है टीवी पे, है ना. सो मुझे बहुत मजा है शुजा के साथ काम करके, और लोगों को उनका कैरेक्टर भी बहुत अच्छा लग रहा है. हाँ, he's got a good screen presence. अच्छा काम. हाँ, ये देखें, ये सुमा अनवर ने कहा ये फिल्मी लैला मजनू वाली स्टोरी है, ये रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता. आपको लगता है कि रियल लाइफ में इस तरह की प्यार, इश्क, आशिकी हो सकती है या नहीं? अभी इतने बिजी हो गए हैं लोग, रोजाना कीमतें ऊपर जा रही हैं, महंगाई बढ़ रही है, डॉलर कहाँ चला गया है. अब 12 साल का भी बच्चा है, वो कंप्यूटर पे पैसे कमा रहा है कुछ ना कुछ करके, व्लॉग बना के या गेमिंग्स में. सो अब आई डोंट नो, मैंने अभी ही कहा था आपसे कि अब ये वो ज़माना नहीं कि इश्क में रुस्वा होकर लोग छोड़ जाते हैं. सो अब काफ़ी लोगों को बहुत समझ आ गई है, एंड आई थिंक कोई भी चीज़ जो है ना ओवर नहीं होनी चाहिए. हमने जो ये ड्रामा बनाया भी है, और अगर लोगों को ये फील भी हो रहा है कि तो लैला मजनू की कहानी बन गई है, तो उसके पीछे रीज़न ये है कि आपने पूरा ड्रामा देखना है कि अगर इस तरह से आप जज्बात में आ जाते हैं तो क्या कुछ होता है. सो कहानी अभी बाकी है, अभी तो शुरू हुई है भाई, अभी तो शुरू हुई है. अच्छा, अब ये मुझे कमेंट बड़ा लगा, इन्होंने ड्रामों के इम्पैक्ट के ऊपर बात की. मिराल अकमल ने लिखा कि इस तरह के ड्रामाज न्यू जनरेशन की लड़कों लड़कियों को गुमराह करने के लिए, ख़ास तौर पे लड़कियों के लिए, प्लीज़ बी अवेयर एंड सेफ योर जनरेशंस फ्रॉम दीज प्लान ट्रैप्स, वी आर मुस्लिम्स, बी अलर्ट. इस तरह के फीडबैक को आप कैसे देखती हो? मैंने वही बताया कि ये एक मैसेज है, ड्रामा जो है एक मैसेज है, और हम तो कहानियाँ जो रियल लाइफ की होती हैं हम तो उसके ऊपर कहानी बनाते हैं. जैसे कि मैंने बताया कि बीवी ने शौहर को कत्ल कर दिया, एंड क्या वजह बन गई, क्या हुआ ऐसा. सो हम तो इन्हीं कहानियों के ऊपर हम स्टोरी बनाते हैं कि ये इसके पीछे क्या कुछ हो जाता है और इंसान फिर कितनी तकलीफ़ों से गुजरता है. दूसरा, मैं मिराल को ये कहना चाहूँगा, इवन दो आपने कमेंट तो नीलम और उनके ड्रामे की टीम के लिए किया है, लेकिन अगर आपको लगता है कि राबी और मतीन के अलावा पूरे पाकिस्तान में कोई और प्यार नहीं कर रहा एक दूसरे से, तो आई थिंक यू आर मिस्टेकन. आप थोड़ा घर से बाहर निकलें. राबी और मतीन जैसे बहुत सारे आपको कैरेक्टर्स मिलेंगे. ये जो एक कॉन्वर्सेशन है नीलम, जैसे मिराल ने भी कमेंट किया कि अगर सोसाइटी में कुछ भी बुरा हो रहा है तो वो ड्रामों की वजह से हो रहा है, या ड्रामों का ये इम्पैक्ट. अगर ड्रामे में किसी ने दिखा दिया यार कि एक लड़का एक लड़की को किडनैप करके लेके जा रहा है, तो उसकी रिफ्लेक्शन सोसाइटी में नजर आएगी, नॉट द अदर वे अराउंड, कि असल जिंदगी में किडनैपिंग्स होती हैं, इस तरह के मामलात होते हैं, ड्रामा उसको नहीं रिफ्लेक्ट करा. आपका क्या ओपिनियन है इसके? देखिए, टीवी, सिनेमा, सोशल मीडिया ये इन्फ्लुएंस तो करते हैं आपकी लाइफ में, ठीक है, लेकिन हम जो काम कर रहे हैं हम कोई बेमकसद नहीं कर रहे हैं. वो एक सब्जेक्ट्स के ऊपर काम हो रहा होता है जो माशरे में चल रहा होता है, उसको हम दिखाते हैं टीवी के ऊपर कि ये किस तरह से है. एक मेहनत होती है और सोच समझ के बनाया जाता है, ऐसा नहीं है कि किसी के भी जहन में आया. मगर जो इंसान ऐसी कोई चीज़ देख के, चाहे उसने कहीं भी देख ली दुनिया में, खुद वो हरकतें करना शुरू हो जाए, तो फिर आपने तो अच्छा मैसेज खुद ही नहीं पिक किया, आपने तो उसकी जो नेगेटिव साइड थी आपको वही अट्रैक्ट की. उसका मतलब है प्रॉब्लम फिर किस में है? बिल्कुल वैलिड पॉइंट है. बट यू थिंक कि जो हमारे ड्रामे जनरली कंटेंट बनता है, इंटरनेशनली भी बनता है, उन पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो लोगों को एजुकेट भी करें एंटरटेन करने के साथ साथ, या यू थिंक इट्स अ टूल फॉर एंटरटेनमेंट? यार एंजॉय करें ड्रामे को, देखें, नहीं अच्छा लग रहा ना देखें, अगर देख के एंजॉय करें तो अच्छी बात है. आई मीन एंजॉय के साथ साथ मैसेज भी होना चाहिए. सिर्फ यही नहीं है कि आपने एंटरटेनमेंट है तो कैन नॉट, आप ऑडियंस का टाइम ले रहे हैं, आप बैठ के आपको लोग फॉलो कर रहे हैं, एक ऑडियंस होती है आपकी, आप अपना टाइम लगता है अपनी ऑडियंस बनाने में. सो मैसेज तो होना ज़रूरी है, विदाउट इट तो फिर तो बात ही नहीं है. आप अपने प्रोजेक्ट्स को लेके या अपनी परफॉर्मेंसेस को लेके कितना क्रिटिकल हैं? लाइक डू यू, अब अगर जैसे फॉर एग्जांपल प्यार दीवानगी आजकल आ रहा है, आप जब मंडे को एपिसोड आती है आप देखती हैं अपनी एपिसोड टीवी पे बैठ के 8 o'clock? यस, मैं देखती हूँ. एंड देन यू लाइक नहीं यार ये मेरे से सही नहीं हुआ, ये अच्छा हुआ. हाँ, ये बिल्कुल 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 फील होता है कि शायद यहाँ पे ना कि सिर्फ इस प्रोजेक्ट में, मतलब ऐसी भी
फील होता है कि या तो कभी कभार ऐसा होता है कि ओ ये मैंने कैसे कर लिया यू नो, और कभी कभार ऐसा होता है कि यहाँ पे या, और कभी कभार होता है कि यहाँ पे कुछ और भी हो सकता था. या So you are fairly critical of, and you analyze your work. Yeah, गुड क्रिटिक. आई थिंक आपको खुद ही अपने ऊपर काम करना चाहिए, अपने आप को वक्त देना चाहिए. आप एक्टर हैं नहीं हैं, गौर क्या करें कि आप किस तरह के इंसान हैं और आप क्या कर रहे हैं दूसरों के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. और जब आप अपने ड्रामे की एपिसोड देख रही होती हैं तो आप अपने को स्टार्स को भी देख रही होती हैं, उनकी परफॉर्मेंस को भी, कि यार ये हाँ इन्होंने अच्छा काम किया इसमें, या नहीं यार ये इन्होंने सही नहीं किया. स्क्रीन जब चल रही होती है तो सभी का काम देखना पड़ता है यार, लेकिन उनके मामले में बिल्कुल भी क्रिटिक नहीं है. मुझे सिर्फ ये होता है कि मैंने क्या किया है, आपको अपने काम से, या उसके बाद फिर मैं एक डायरेक्टर को मैसेज करती हूँ. बताए ना क्या मैसेज, क्या होते, क्या कॉन्वर्सेशन. गुड जॉब, मजा आया, ये सीन अच्छा था. और जब अच्छा ना लगे कुछ तो पूरी एपिसोड में कैसे हो सकता है कि कुछ अच्छा ना हो, यू नो कि अगर मेरा कोई सीन अच्छा नहीं है तो माँ बाप, आप देखें जो बेटियों के और माओ के सीन ड्रामों में दिखाए जाते हैं, कितने प्यार से वो समझाती हैं, कितने अच्छे उसके अंदर मैसेज होता है. सो वो एक शर्म, हया, पर्दा, इट्स इम्पोर्टेंट. तो पूरा एपिसोड में आपको कुछ ना कुछ मिलता है, पूरे एपिसोड में कुछ ना कुछ मिलता है. लेडीज एंड जेंटलमैन, नीलम इज स्टिल हियर, आई एम ऑल्सो स्टिल हियर. वक्त हुआ एक बहुत ही छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का, उससे वापस आते ही हम बात करेंगे नीलम के साथ. उनको कहीं मैं जाने नहीं दे रहा हूँ, आप जाएं, पानी शानी पिएं, जूस शूस पिएं, कोई ड्रिंक शिंक अपने लिए सॉफ्ट ड्रिंक बनाए. मैं और नीलम मिलते हैं आपसे बहुत ही छोटी सी कमर्शियल ब्रेक के बाद. हाँ जी, मैं हूँ हसन चौधरी, आप देख रहे हैं द बिग पिक. नीलम स्टिल हियर. नीलम, आपके करियर की सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी अगर मैं कहूँ तो मेरे ख्याल में वो वीडियो है माही वे वाली, जिसके ऊपर अब बात भी हो चुकी है, सब कुछ हो चुका है, या उससे कोई और भी बड़ी कंट्रोवर्सी है जिसका मुझे नहीं पता. अच्छा, मुझे तो ये भी नहीं पता कि ये कंट्रोवर्सी है या नहीं है. ये आपको नहीं पता क्या? नहीं, मुझे ये पता है कि बहुत लोगों ने पसंद की, बहुत हिट हुई. ये मुझे बताएं, मुझे क्योंकि ऑनेस्टली नहीं पता, ये वीडियो आपने खुद पोस्ट की थी या ये क्या था? मैंने खुद पोस्ट नहीं की थी. मेरी 2 दोस्त हैं, हम लोग जा रहे थे हाई टी पे, सही है, और मैं ऐसी ही हूँ अब तो जाके, फिर भी मैं स्क्रीन के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस जी होके. वो तो आपने बताया बचपन से मेहंदियों के और वो सारे. और हाँ, तो अभी भी जब मैं यहाँ सेट पे आने लगी तो मैं सबको जानती हूँ यहाँ पे, क्या हाल है, क्या हो रहा है, ये वो, हाँ सब ठीक है, मैं इसी तरह से हूँ. बट टीवी के लिए अब आपको यू नो, सो मेरे लिए कोई नई बात नहीं थी वो. हाँ, आप लोगों के लिए थी, वो एक अलग बात है. सो ग्रुप में मैंने अपनी फैमिली में भी शेयर की और इस तरह से वक्त गुजर गया. अच्छा, क्या हुआ कि मेरे पास वीडियो आई, तो पहली वीडियो मेरे पास लाहौर से आई और मैं हूँ कराची में. आज लाइक ये क्या, मैंने कहा कि ये आई डोंट अंडरस्टैंड, मतलब मैं समझ नहीं पाई कि ये वीडियो कैसे आ गई यू नो मेरे पास. अच्छा, मैंने कहा ठीक है आ गई होगी. दूसरी वीडियो दूसरे नंबर से, आई वाज लाइक ये क्या सीन है. फिर मैंने अपने दोस्तों को पूछा तो कहते कि नहीं नीलम, हमने तो कभी भी किसी को नहीं दी और हम क्यों फॉरवर्ड करेंगे. सो आज तक हमें पता ही नहीं चला है कि ये यू नो ये क्या हुआ है और कैसे हुआ है. की थी किसी ने? नहीं, हम में से किसी ने भी पोस्ट नहीं की थी. या तो शायद किसी के फोन में और वो मिसयूज हो गया हुआ कुछ. नो आइडिया. आज तक नहीं पता चला. मुझे तो शुरू में लगा था मेरा फोन ना हैक हो गया. मैंने तो अपना सब कुछ, सारी पिक्चर्स नहीं होती सब मैंने डिलीट कर दी थी. तो बट उस वक्त समझ नहीं लगी कि ये क्या हुआ है ना. मुझे भी, मैंने वो देखी वीडियो एंड आई एम लाइक आई डोंट नो इफ यू, आई डिडंट नो आपने खुद शेयर की या किसी दोस्त ने शेयर, बिकॉज़ समबडी इज क्लियरली मेकिंग इट. सो आई थॉट कि शायद बट दैट समवन वुड बी रियली क्लोज टू यू, वो क्यों आपकी शेयर करेंगे इस तरह से. नहीं, और अगर मेरे दोस्तों ने भी, अगर एक बात है कि अगर वो भी शेयर करते, तो हम लोगों ने जिंदगी में पहली बार तो तफरी नहीं की ना. लड़कियां तो आपस में बहुत एंजॉय करती हैं, इवन जो हम लोग फोन पे बातें करते हैं. सो कभी भी कोई ऐसी कोई बात ही नहीं हुई. सो इट्स क्वाइट स्ट्रेंज. बट इसके अलावा कोई एज सच कोई चीज नहीं. शादी के आपसे बहुत सवालात पूछे जाते हैं. अभी भी आपने रिसेंटली एक इंटरव्यू में, फिर आपको इंस्टा पे अपने क्लैरिफाई भी करना पड़ा. क्यों क्लैरिफाई करने की क्यों जरूरत आ गई आपको? अच्छा, मैं आपको बताऊं क्यों जरूरत आ गई. ये एक रिंग है जो मैंने पहनी हुई है. सो लोगों को वो नीलम ने तो रिंग पहनी हुई है. आई जस्ट नोटिस्ड इट बाय द वे. या बट दैट्स इन योर, दैट्स इन द, आई डोंट नो, ये कभी राइट में पहन लेती हूं मैं, कभी लेफ्ट में. सो ओ नीलम ने तो रिंग. अब जो आसपास लोग घूम रहे होते हैं, नई चीज है ये. आई थिंक इसकी एंगेजमेंट हो गई है, अब ये बता नहीं रही है. मैं क्यों नहीं बताऊंगी कि यू नो मेरी एंगेजमेंट हो गई हुई है.
سو اور ہو سکتا ہے میں نہ بھی بتاؤں, کبھی اگر لائف میں مجھے ایسا لگا کہ ابھی نہیں بتانا, کیونکہ میں اپنے پرسنل میٹرس کے معاملے میں ایسی ہوں کہ کہ نہیں اچھا ابھی رک جاتے ہیں, لائک سو آئی ایم لائک کہ اچھا ٹھیک ہے, بات ہوتی گئی, ہر کوئی مجھ سے سوال پوچھنے لگا, بات کرنے لگا, پھر وہ انٹرنیٹ پہ آنے لگا. سو میں نے کہا کہ میرے فینس کو تو ایٹ لیسٹ پتہ ہونا چاہیے, کیونکہ وہ مجھ سے کہہ رہے تھے کہ کون ہے, ہمیں پکچر بتائیں کیا ہے. سو آئی واز لائک نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, میری کوئی انگیجمنٹ نہیں ہوئی. میری بہنوں کے فون آنا شروع ہو گئے, ان کو تو پتا ہو, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. یا سو آئی ایم لائک کہ نہیں ایسا کوئی سین نہیں ہے. So you are single? Yes. Neelam is single. To all the eligible تو خیر نیلم خود ہے, but to all the other men out there. مگر میں یہ بتا دوں, میرے گھر میں ڈسکشن بہت ہوتی ہے آج بھی. مطلب میری کزن ہے, وہ مجھے کہنے لگی نیلم ہم بہت پریشان ہیں. میں نے کہا کیوں یار, تمہاری شادی کس سے ہوگی, کون ہوگا دلہا, صرف ہمیں یہ پتہ لگ جائے نا, یہ ہم سکون سے ہو جائیں گے. اب ہمیں پتہ نہیں ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں کون ہوگا. سو آئی ایم لائک یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. آپ جب سوچتی ہیں کہ whoever you marry, whenever you marry, کس طرح کا انسان ہونا چاہیے, کس طرح کی کوالٹیز ہونی چاہیے اس میں؟ ویل میرے لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ابھی جو میری یہ لائف ہے یہ تو ہے, اب اس کے بعد کی ہے جتنی لڑکیاں مجھے بھی دیکھ رہی ہیں لڑکے, تو وہ ایک الگ ڈیسیجن ہوتا ہے. آگے کی زندگی کو آپ کو سکون کا ہی بنانا ہوتا ہے, تو یہ بہت اچھا ڈیسیجن ہوتا ہے, بہت سوچ سمجھ کے لینا چاہیے. مجھے یہ کہ جو بھی ہو انسان وہ چیریٹی میں بہت زیادہ آگے ہو, چیریٹی میں یس آگے ہو, اور بہت اچھے کام کرتا ہو, ملک کا اچھا سوچتا ہو, اور انسان اچھا ہونا چاہیے. اور وہ انسان ہونا چاہیے جس میں اللہ کا ڈر ہو, خوف ہو, تو ایک ایسا انسان اگر مجھے کبھی لگا کہ ہاں ہی از دا ون, اور نہ بھی ہو تو وہ میں خود کروا بھی لوں گی, تو اتنا کوئی مسئلہ نہیں. ڈونٹ وری, اتنا مت سوچو حسن پلیز. اچھا, میں نے آپ کے بارے میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات سنی. وی ڈونٹ نو ایچ ادر دیٹ ویل, ہماری پہلی بار ان اے وے ہم مل رہے ہیں اور ہماری بات ہو رہی ہے. بٹ میں نے آپ کے بارے میں جب بھی کسی پروڈیوسر سے یا ڈائریکٹر سے سنا ہے یا اور ایکٹر سے سنا ہے, انہوں نے آپ کی ہمیشہ تعریف کی ہے. اینڈ دے آر آلویز ویری اپریشیٹیو آف ہاؤ پروفیشنل یو آر. یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ میں, کیونکہ یوزلی ایسا ہوتا ہے کہ پیٹھ کے پیچھے لوگ برائیاں زیادہ کرتے ہیں, بٹ آپ کا ایون پروڈیوسرز تک نے مجھے یہی بولا ہے کہ یار نیلم کے ساتھ کام کر کے ہمیں بہت اچھا لگتا ہے, بیکاز شی از آلویز آن ٹائم, شی از ویری پروفیشنل, کوئی اس طرح کے ٹینٹرمز نہیں ہیں. تو یہ آپ کی اس وجہ سے ایسی ہے کیونکہ آپ نے کافی کام بچپن سے کر رہی ہیں, یو لائک سارٹ آف گرون اپ ان دا انڈسٹری, یا یہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم آپ نے سیکھا ہے, اپنے اندر یہ تبدیلی لائی ہیں کیا, لائک وائی آر یو سو گڈ نیلم؟ ہاں یو رائٹ, مجھے بہت لوگ یہ بات کہتے ہیں, انفیکٹ مجھے سیٹ پہ بھی کہتے ہیں کہ بیکاز آف یو دس از آل ہیپننگ, کہ ہمیں آنا پڑتا ہے. سو آئی ایم لائک کہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ ہر کام کی ایک عزت ہے اور ایک وقت ہے اور رسپیکٹ ہے. میں آج ہوں کل نہیں ہوں, کم از کم جو لوگ جب میں جاؤں یہاں سے, اور میں بھی میں نہ آ جاؤں, ایک بات ہے جیسے آج آپ نے کہا کہ مجھے اپریشیٹ کیا گیا, تو مجھے اس چیز کی بہت خوشی ہے, میں اس کام کی بہت عزت کرتی ہوں, اور یہی وجہ ہے کہ میں بہت کم کام کرتی ہوں, بہت اچھا کام کرتی ہوں, میں سکون سے کام کرنا چاہتی ہوں. میرے لیے ٹائم جو ہے نا سب کچھ ہے, اٹس ایوری تھنگ. یو نیور ہیڈ اینی فائٹس آن سیٹس؟ نو. ایسا تو ہوتا ہوگا یار سم ٹائمز یو. نو. نہیں یہ کیسے لو بھائی, یہ تو ہر انسان میں ایسا ہوتا ہے, دو لوگ سم ٹائمز دے ڈونٹ گیٹ along, کسی نہ کسی سیٹ پہ. کون دو لوگ؟ آپ سم ٹائمز یو ڈونٹ گیٹ along with your own brother or sister, سم وہ ٹائمز یو ڈونٹ گیٹ along. وہ تو گھر ہے نا. ہاں بٹ کالیگس میں بھی ہر جاب میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کے ساتھ, کالیگ کے ساتھ آپ کی نہیں بنتی. اتنے آپ نے پروجیکٹس کیے ہیں, کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ہوا, کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ہے جس میں میری کسی سے بھی کوئی لڑائی. اینڈ ہو از یور فیوریٹ کالیگ اور کو ایکٹر اور کو اسٹار؟ سب جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے سبھی اچھے ہیں, سب بہت اچھے ہیں, میں سب کی بہت دل سے عزت کرتی ہوں, اور میں ہمیشہ جتنے لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا نا, میرا کبھی کسی کے ساتھ برا ایکسپیرینس نہیں ہوا ہے. اچھا نا, ٹاکنگ اباؤٹ یور کو اسٹارز اینڈ یور پروجیکٹس, فلمز میں آپ آپ کام کرتی رہتی ہیں, سو از دیٹ لائک اے کانشیس ایفرٹ کہ آپ نے فلم اور ٹی وی کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے, یا یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو فلم کی آفر آتی ہے اینڈ یو لائک اوکے ٹھیک ہے کر لیتی ہیں؟ ٹی وی تو مجھے بہت پسند ہے, ڈرامہ, کیونکہ بہت سارے ایموشنز ہوتے ہیں اس کے اندر اور جو ڈائلاگز ہیں. فلم جو ہے مجھے بہت زیادہ آفر ہوتی رہتی ہیں, اور مجھے یہ ہوتا ہے کہ ایز آئی سیڈ کہ جب تک اسکرپٹ اچھا نہیں ہوگا میں نہیں کر سکتی, چاہے وہ فلم ہو یا ڈرامہ ہو. سو ابھی میں نے ریسنٹلی مووی کی ہے, وہ بھی ایک مرڈر مسٹری ہے, جبکہ وہ اس ڈرامہ سے کوئی 2 سال پہلے شوٹ ہوئی ہے. سو اسکرپٹ بیسکلی آئی وڈ سے کہ چکر کے ریویوز اس حساب سے نہیں اوور ویلمنگلی پازیٹیو نہیں آئے, اور کچھ حد تک پروڈیوسرز, صرف چکر کے نہیں باقی فلم کے پروڈیوسرز نے یہ بھی کہا کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہماری فلم کو اتنا ٹائم نہیں دیا گیا, اتنی اسکرینز نہیں دی گئی. واٹ از یور ٹیک آن آل آف دس؟
मुझे तो Starting जितने from the भी reviews. या ओके आई डोंट नो कि आपने कौन सा रिव्यू पढ़ा है, अगर आप मुझे बता सकें तो मुझे पता चलेगा, क्योंकि मैंने तो जितना कुछ पढ़ा और देखा और लोगों ने मुझे पर्सनली आके बोला कि वॉज अ गुड फिल्म. मैं जितनी बार सिनेमा गई हूँ 3 बार गई हूँ मैं. एक बार अपनी फिल्म के साथ, फिल्म के लोगों के साथ गई थी चक्कर लगाने के लिए, सरप्राइज विजिट, और अपनी फैमिली के साथ 2 बार गई. सो सिनेमा फुल था और लोगों ने बहुत अच्छे से फिल्म को देखा, एंजॉय किया. एक डिफरेंट सब्जेक्ट था, बहुत मुश्किल था क्योंकि इसमें कोई शादी तो हो नहीं रही थी, ना ही कोई कॉमेडी थी, एक मर्डर मिस्ट्री थी. सो लोगों ने बहुत पसंद किया और मुझे बहुत तारीफ मिली है. पर्सनली आपको अच्छा फीडबैक मिला? अच्छा फीडबैक. बट व्हाट इज योर टेक ऑन द फैक्ट कि जैसे डॉक्टर स्ट्रेंज आ गई तो बहुत हमारे प्रोड्यूसर्स ने बोला कि यार ये कंपटीशन है, हमारी फिल्मों को चलने का मौका नहीं दिया गया. फिर बहुत सारे लोगों ने ये भी बोला कि एक सर्टन फिल्म को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जा रही थी और बाकी जो फिल्म्स थी उनको उस तरह से वो अपॉर्चुनिटी नहीं दी, स्क्रीन्स नहीं मिली. उसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन? वी हैव टू थिंक फॉर द प्रोड्यूसर्स एंड डायरेक्टर्स एंड पूरी टीम के हम लोग इतनी मेहनत से एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं. आपको पता है कि ये जो पैंडमिक की वजह से लोगों की हैबिट टूट गई सिनेमास जाने की, वो वापस लानी थी और हमने फिल्मों पे बहुत मेहनत की, बहुत मेहनत से काम किया. सो मेरा खुद बहुत दिल था कि फ़िल्म को टाइम मिलना चाहिए था. जहाँ पे दूसरी फिल्म्स के शोज़ थे 6 शो एक फिल्म को मिले हुए हैं, 4 शोज़ दूसरी फिल्म को, तो वहाँ पे चक्कर को 1 शो मिलता था और वो भी ऐसा होता था कि दोपहर को 1 बजे. एंड अनफॉर्चुनेटली मुझे मेरे दोस्तों ने बताया कि हम तो फिल्म देख ही नहीं पाए. मैंने कहा वाई? कहते क्योंकि हम जब भी जाते हैं वो कहते हैं कि सोल्ड आउट है. तो विच मीन्स कि शो की डिमांड थी, फिल्म की डिमांड थी, लेकिन हमें चक्कर मूवी को स्क्रीन नहीं मिली. आई हैव नो आइडिया, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि एज एन एक्टर मेरे पास वो कैलकुलेशन नहीं है कि ऐसा क्यों हुआ, कि वाई. सो आई डोंट नो. मूविंग फॉरवर्ड देन नीलम, फिल्म्स या टीवी? क्योंकि फिल्म्स भी आप कर रही हैं, टीवी भी आप कर रही हैं, आपको फिल्म्स की भी ऑफर्स आ रही हैं, टीवी की भी ऑफर्स आ रही हैं. साल 2022 में हम आपको और किन किन प्रोजेक्ट्स में देखने वाले हैं? वेल, साल 2022 की आपने बात की, पूरा साल है तो यूटिलाइज़ करना है, कुछ अच्छे काम भी करने हैं ज़िंदगी में और अपनी लाइफ को सुकून बनाने के लिए. मैंने बहुत ज़्यादा चैरिटीज़ की हैं और इस साल भी मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी यही है. एंड देन उसके बाद फिल्म का स्क्रिप्ट देखा जाएगा, क्योंकि फिल्म का ना एक अपना मज़ा है. मतलब क्योंकि वो जो सेट्स होते हैं और वो लाइट्स और वो सारी तैयारी, फुल ऑन एंटरटेनमेंट, और फिर फिल्म लगना, एक प्रेशर होता है कि ऑडियंस को कैसे लगती है, क्योंकि वो तो आपको देन एंड देयर बता देते हैं कि आप किधर हैं. अ लॉट ऑफ टाइम्स आपके पास चांस होता है कि आप बीच में से उठ के जा सकते हैं, या काफ़ी लोग जो है ना सिनेमा मूवी देखते देखते सो जाते हैं, ऐसा भी होता है. सो उफ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ. मेरी जितनी भी फिल्में लगी सब हिट रही. अगर चक्कर को भी पूरे शोज़ मिलते हैं तो वो भी यकीनन उतना ही बिजनेस करती या उससे ज़्यादा बिजनेस करती, फॉर श्योर. सो मैं फिल्म या ड्रामा के बीच में से किसी को भी चूज़ नहीं कर सकती. स्क्रिप्ट होने चाहिए. अब वो स्क्रिप्ट ड्रामे की है या वो फिल्म की है, सो हैव टू सी. जब आप खुद कंटेंट देखती हैं, पहले तो ये बताएं कि आप देखती हैं लाइक नेटफ्लिक्स, अमेज़न, व्हाटएवर, ड्रामे? आपको पता है, इतनी अच्छी आपने बात कही है. मैंने ज़िंदगी में वही काम देखा है जो बहुत मशहूर हुआ है. सब ने बोला आपने ये देखा, आपने ये देखा. अच्छा. या मैं आई डोंट नो, मैं बहुत बिजी रहती हूँ अपने आप में, मुझे नहीं पता चलता कि क्या देखना है. सो आखिरी अगर मैं पूछूं आपसे, सीरीज या मूवी या ड्रामा या फिल्म, आप? यस, मैं बता सकती हूँ. रिएक्शन क्या था? नो, मैं बता सकती हूँ. चक्कर मैंने लास्ट मूवी देखी है. थैंक गॉड मैं वापस आ गई. चक्कर क्यों? आप कहाँ चली गई थी? आई मीन मैं सोचने पड़ गई कि क्या कौन सा देखा है. आपने कुछ बहुत बुरा देखा है, मुझे ये लगा. नहीं, मैंने कुछ बहुत अच्छा देखा है, मगर मेरे जहन से निकल गया क्या देखा है. बट लाइक मैं जब खाना खा रहा होता हूँ तो मैं खा नहीं सकता जब तक मैं कुछ देख. आपको पता है बच्चों में भी आदत होती है, जब तक मोबाइल में कार्टून ना लगा हो तो खाना नहीं खाते. ऐसे ही मैं बच्चा ही हूँ, छोटा, मुझे होता है कि लाइक आई वांट टू वॉच. क्या देख रहे हैं आप आजकल? मैं तो 15 ड्रामे देखता हूँ नीलम हफ्ते के. हम रिव्यू करते हैं अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर. So I watch 15 dramas. आपने क्या रिव्यू दिया था मेरी फिल्म का? आपने दिया है? मैंने नहीं दिया अभी तक. क्योंकि हमें मना किया हुआ, सारे प्रोड्यूसर्स ने मना नहीं किया. उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि आप प्लीज फिल्म को चलने दें थोड़ा सा, जब तक फिल्म चल सारी नहीं फिल्म. तो हमने किसी भी फिल्म का रिव्यू नहीं किया. आई थिंक दैट वी ओ दैट टू दैट मच टू द इंडस्ट्री के यार, अगर ये रिक्वेस्ट, आई थिंक इट्स अ फेयर रिक्वेस्ट. बट हुआ ये कि यूजुअली ये होता है कि आप को क्योंकि रिव्यू करनी होती है तो आप फौरन देख लेते हैं, यू नो, बिकॉज यू हैव टू रिव्यू इट. बट इफ यू डोंट हैव टू रिव्यू इट तो आप अपने टाइम पे, फिर जैसे आपकी दोस्तें कह रही हैं कि यार कि नहीं देखने को मिल रही,
اسکرینز آگے پیچھے ہو گئی ہیں. Yes. تو یہ بڑا پرابلم ہوتا ہے. آئی تھنک اٹس اے ریئل ایشو. بٹ سو گوئنگ بیک ٹو دا سیم کویسچن, جب آپ کو کوئی چیز دیکھنی ہوتی ہے تو آپ کیا دیکھتی ہیں؟ لائک نیٹ فلکس دیکھتی ہیں, امیزون دیکھتی ہیں, جہاں پہ اویلیبل ہو. میں نے بتایا نا, جو چیز ہٹ ہے اور مجھے پتہ چل جائے کہ یہ سب کو پتہ ہے, اس کے بارے میں سب دیکھ رہے ہیں, مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ تم نے دیکھی, تو مجھے ہوتا ہے کہ یہ ورتھ واچنگ ہے. سو میں خود بھی اسی لیے میں بہت کم کام کرتی ہوں, کیونکہ مجھے ہوتا ہے کہ آڈینس کا ٹائم از لائک ریئلی ریئلی امپورٹنٹ. یو کانٹ ویسٹ اٹ. آپ کے اوپر ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے. سو پھر جہاں پہ بھی اویلیبل ہے, اب ڈپینڈ کرتا ہے آپ دیکھ کیا رہے ہیں. اور ایز این ایکٹر, لائک انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اس طرح کے انسٹیٹیوٹس نہیں ہیں جہاں پہ ینگ لڑکے لڑکیاں جا کے سیکھ سکیں, ٹیلنٹ اسکل کو بہتر بنا سکیں. ایز این ایکٹر واٹ ڈو یو ڈو ٹو امپروو یور اسکلز اور امپروو یور کرافٹ؟ میں تو صرف اپنی اسکرپٹس پڑھتی ہوں, ٹھیک ہے, اور اسکرپٹ میں ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو کیریکٹر ہے یہ کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے. آئی وانٹ سے کہ میں نے فلانے ایکٹر کو دیکھا تو میں نے کہا انہوں نے کیا کام کیا. سو آئی ایم لائک کہ میں کین ناٹ. اپنے اندر انسان جتنی بہتری لا سکے نا, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کہ مجھے کس چیز کی ضرورت ہے اس وقت, کیا بہتری ہونی ہے. سو میں اسی چیز کو, میں کافی زیادہ میں بکس پڑھتی ہوں. میں نے مولانا رومی صاحب کو پڑھا ہے. سو مجھے وہ زیادہ سمجھ آ رہی ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ ہم جا تو ٹھیک رہے ہیں, لیکن ایز آئی سیڈ بیفور کہ اخلاقیات کی جو نا بہت زیادہ ضرورت ہے. سم ایکٹرس ہیں نا کہ یار کہ میں ایکس وائی زی ایکٹر کو بڑا مانتا ہوں, ان کے کام کو بڑا فالو کرتا ہوں, ان سے بڑی انسپریشن ڈرا کرتا ہوں. سو ڈو یو ہیو اینی ایکٹرز دیٹ یو لک اپ ٹو, یا جن سے آپ انسپریشن ڈرا کرتی ہیں؟ مجھے نا نادان نادیہ پروجیکٹ بابرا شریف جی کا بہت پسند ہے. تو جب میں نے وہ اسٹارٹ میں دیکھا تھا تو آئی واز لائک واو, یہ کیا ہے, یہ کیا کام کیا ہے. سو مجھے وہ بہت اچھا لگتا ہے, اور اب بھی اگر میرا دل ہو تو میں لگا کے دیکھ لیتی ہوں. ابھی بھی آپ کا دل ہوتا ہے وہی لگا کے دیکھ لیتی ہیں. When you look back at your journey now, are you happy? Yes, I am happy. ہاں ماشاء اللہ, شکر الحمدللہ, ٹھیک ہے. ماشاء اللہ. آئی مین انسان زندگی میں اٹس ناٹ کہ صرف میں ہوں, کوئی بھی آپ نے زندگی میں کچھ بھی کیا ہے نا, ہو گیا, اٹس ڈن. اب اس کے بارے میں نہ سوچو, اٹس اے نیو ڈے, چلو آگے بڑھو, کوئی نہ کوئی بہتری ہوگی. اکثر ہوتا نا, لوگ پیپل لک بیک اینڈ سے یار یہ پروجیکٹ کر لیا, نہ کیا ہوتا تو بہتر ہوتا, یا یہ پروجیکٹ مل جاتا تو زیادہ اچھا ہوتا. نہ نیلم کو آپ ایسا نہ سمجھے, میری یہ خواہشات نہیں ہے کہ میں نے یہ کیوں نہیں کیا, مجھے یہ ملنا چاہیے تھا, یا میں نے وہ کیوں کیا. نہ مجھے نیلم کو نہیں فرق پڑتا. نہ مجھے ہوتا ہے صبح بس میں ٹائم سے اٹھ جاؤں, میرا ٹارگیٹ یہ ہے, میں 9 بجے صبح اٹھنا ہے, میں نے جم جانا ہے, میں نے یہ کام کرنا ہے, وہ کرنا ہے, مجھے تو پورا دن یوٹیلائز کروں. میرا فوکس کہیں اور ہے. یا نیلم کا فوکس نیلم کے اوپر ہے, اپنے اوپر ہے. یو کین سے دیٹ. نیلم کا فوکس نیلم کے اپنے اوپر ہے. تھینک یو سو مچ نیلم, اٹس بین این ایبسولوٹ پلیزر. مجھے بڑا مزہ آیا آپ سے بات کر کے, مجھے بہت مزہ آیا. اور آئی ہوپ کہ شروع میں وہ جو آپ کہہ رہی تھی کہ میرا انٹرویو کے اینڈ تک پتہ چلے گا کہ میں اچھا انسان ہوں یا نہیں. یہ تو میں نے بولا ہی نہیں کہ آپ اچھے انسان ہیں نہیں ہیں. کیا کہا تھا آپ نے؟ یہ میں نے کب بولا کہ آپ اچھے انسان. آپ نے کہا تھا انٹرویو کے اینڈ میں پتہ چلے گا کہ آپ جینوئن ہیں. لیکن آپ اچھے انسان ہیں. ہاں میں جینوئن ہوں. آپ جینوئن ہیں, اور میں تو ویسے ہی کہہ رہی تھی کہ اب پتہ چلے گا آپ ایکٹنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں ایکٹنگ نہیں کر رہا. آپ ایکٹنگ نہیں کرتے. تو آج ہماری یعنی کہ دوستی ہوگی. ہاں یس ٹھیک ہے. آج کیونکہ پہلی بار میں اور نیلم ملے تھے, اور مجھے تو بہت مزہ آیا نیلم سے بات کر کے. نیلم بھی کہہ رہی ہے انہیں بھی بہت مزہ آیا مجھ سے بات کر کے. بہت مزہ آیا, اور بہت اچھی گپ شپ تھی. اچھی گپ شپ رہی. تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ سب جو گھر پہ دیکھ رہے ہیں, آپ نے بھی اس گپ شپ کو بہت انجوائے کیا ہوگا. نیلم کے بارے میں بہت ساری ایسے چیزیں ہیں جو آئی ہوپ کہ آپ کو سن کر انسپریشن بھی ملی ہو, بیکاز ڈیفینیٹلی 11 سال سے نیلم کام کر رہی ہیں, اینڈ شی اسٹارٹیڈ آؤٹ ایز اے چائلڈ اسٹار. بڑی لمبی ان کی جرنی ہے, بڑی محنت ہے. That is certainly very commendable, Neelam. Wish you all the best for all your future projects. Thank you very much. And I hope that we continue to see each other again. Yeah, inshallah. It's been a pleasure. اور آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ جو آپ لوگ ہمیں اپنا فیڈ بیک بھیجتے ہیں, اپنے کامنٹس بھیجتے ہیں. میں ریکویسٹ کروں گا اپنی ٹیم سے کہ میرے انسٹاگرام ہینڈل کو یہاں پہ چلا دیں. یو کین ریچ آؤٹ ٹو می دیر ایز ویل. یوٹیوب کے اوپر آپ TV1 کے چینل کو سبسکرائب کریں. وہاں پہ جو ہمارا جو یہ ایپیسوڈ ہے وہاں پہ بھی آپ اپنا فیڈ بیک اور کامنٹس چھوڑ سکتے ہیں. اور انشاءاللہ میں آپ سے ملوں گا اگلے ہفتے ایک اور آپ کے فیوریٹ سیلیبریٹی کے ساتھ. تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دس از دا بگ پک. آئی ایم حسن چودھری, اینڈ لیڈیز اینڈ جینٹلمین, آئی ہیڈ ود می نیلم منیر. تھینک یو. Thanks.